السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں این ٹیلی ویژن نیوز۔ میں ہوں فرحانہ۔ سب سے پہلے نیوز ہیڈ لائنز۔ کراچی کے علاقے کرنگی ٹاؤن کی فیکٹری میں آگ کیسے لگی، اس بات کا تاحال پتہ نہ چل سکا۔ پاکستان میں عالمی وبا کورونا سے مزید 120 افراد انتقال کر گئے اور 4191 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے۔ حکومت کی جانب سے بیرون ملک جانے والوں کو بوسٹر ڈوز لگانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ بوسٹر ڈوز کی فیس 1270 روپے مقرر کی گئی ہے۔ حکومت پنجاب نے صوبے کے 11 اضلاع میں جاری لاک ڈاؤن میں 15 ستمبر تک توسیع کر دی ہے۔ وزیر صحت خیبر پختونخوا تیمور سلیم جھگڑا کا کہنا ہے کہ صوبے کی 30% آبادی کورونا وائرس کی ویکسینیشن کرا چکی ہے۔ خیبر پختونخوا میں روزانہ 2 لاکھ افراد کو ویکسین لگانے کا ٹارگٹ ہے۔ مینار پاکستان لاہور کے گریٹر اقبال پارک میں ٹک ٹاکر عائشہ اکرم سے دست درازی کے معاملے پر گرفتار ملزمان کی کیمپ جیل میں شناخت درج نہ ہو سکی۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں قتل ہونے والی نور مقدم کیس کا پولیس نے چالان مکمل کر لیا۔ افغانستان میں طالبان نے محکمہ صحت کی خواتین ملازمین کو ڈیوٹی پر آنے کی اجازت دے دی۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے قومی سلامتی معیز یوسف کا کہنا ہے کہ کیا افغان فورسز کو طالبان سے لڑنے سے پاکستان نے منع کیا تھا؟ کیا اشرف غنی کو پاکستان نے کہا تھا کہ وہ ملک چھوڑ کے بھاگ جائے؟ پاکستان تو امریکہ کی درخواست پر طالبان کو مذاکرات کی میز پر لایا تھا، پھر جب نتائج سامنے آئے تو الزام بھی پاکستان کو دیا جا رہا ہے۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف نے کراچی میں کاروباری شخصیات سے ملاقات اور اشارے سے خطاب میں کہا کہ نواز شریف کے خلوص کے باعث کراچی کے شہریوں کو بوری، بھتے اور پرچیوں سے نجات ملی۔ اور حکومت ملک میں جاری مہنگائی کے طوفان کو کنٹرول نہ کر سکی، رواں ہفتے بھی آٹے اور چینی سمیت کئی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ اب تک جانی آپ نے ہیڈ لائنز۔ خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے این نیوز HD۔
वेलकम बैक। खबरों की तफसील का सिलसिला शुरू करते हैं। कराची के इलाके कुरंगी टाउन की फैक्ट्री में आग कैसे लगी, इस बात का ताहाल पता न चल सका। फायर ब्रिगेड का महकमा 17 जान निगल जाने वाले वाक़े की अब तक इब्तदाई रिपोर्ट भी तैयार न कर सका। वाक़या हुए 24 घंटे से जायद गुजरने पर भी ना तो कोई तहकीकाती कमेटी बन सकी और न ही मामले का फोरेंसिक कराने का फैसला हो सका। केमिकल फैक्ट्री की आग ने कई महकमों की अहलियत पर सवाल उठा दिए। पुलिस ने सरकार की मुद्दत में फैक्ट्री मालिकान, मैनेजर, सुपरवाइजर और चौकीदार के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुकदमे में कत्ल बिलसबब की दफा शामिल की गई है, जिसमें कहा गया है कि फैक्ट्री में जाने का एक ही रास्ता था। एफआईआर में यह भी कहा गया है कि फैक्ट्री से इमरजेंसी की सूरत में निकलने का ना तो कोई रास्ता था और ना ही अलार्म सिस्टम मौजूद था। पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना से मजीद 120 अफराद इंतकाल कर गए और 4191 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 61,306 टेस्ट किए गए, जिनमें से 4191 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई, जबकि वायरस से 120 अफराद इंतकाल कर गए। सरकारी पोर्टल के मुताबिक मुल्क में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 6.83% रही। हुकूमत की जानिब से बैरून मुल्क जाने वालों को बूस्टर डोज लगाने की इजाजत दे दी गई है। बूस्टर डोज की फीस 1270 रुपए मुकर्रर की गई है। बूस्टर डोज सिर्फ मुंतखब करदा कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर्स में ही लगाई जाएगी। बैरून मुल्क जाने वालों को बूस्टर डोज लगाने की इजाजत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर ने दी। इस हवाले से एनटीओसी की जानिब से नोटिफिकेशन भी जारी किया गया है। जारी किए गए नोटिफिकेशन के मुताबिक बूस्टर डोज लगवाने की फीस 1270 रुपए मुकर्रर की गई है। ये फीस सरकारी बैंक की किसी भी ब्रांच में जमा कराई जा सकती है। हुकूमत पंजाब ने सूबे के 11 अजला में जारी लॉकडाउन में 15 सितंबर तक तोसी कर दी है। इन अजला में लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, रहीमिया खान शामिल हैं। समाजी फासले, मास्क को नजरअंदाज करने और एसओपीज की खिलाफ वर्जियों के बहस पाकिस्तान में कोरोना वायरस की चौथी लहर जोर पकड़ने लगी। मुल्क कोरोना मरीजों के हवाले से मुरतब की गई फहरिस्त में फिर 30वें नंबर पर पहुंच गया। वजीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा का कहना है कि सूबे की 30% आबादी कोरोना वैक्सीनेशन करवा चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा में रोजाना 2 लाख अफराद को वैक्सीन लगाने का टारगेट है। खैबर पख्तूनख्वा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि कोरोना वायरस की चौथी लहर में शिद्दत पर मजीद सख्तियां करनी पड़ी तो करेंगे। उन्होंने कहा कि जाली वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट बनवाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वैक्सीन न लगवाने वालों को सिम और तनख्वाहें भी बंद कर सकते हैं। मीनार पाकिस्तान लाहौर के ग्रेटर इकबाल पार्क में टिकटॉकर आयशा अकरम से दस्तराजी के मामले पर गिरफ्तार मुल्जमान की कैंप जेल में शनाख्त पीरियड न हो सकी। जेल जराये का कहना है कि मजिस्ट्रेट मुतासरा खातून आयशा अकरम के इंतजार के बाद वापस रवाना हो गए। आयशा अकरम तबीयत खराब होने की वजह से जेल न आ सकी। गिरफ्तार मुल्जमान की अहले खाना ने जेल के बाहर एहतजाज किया और मुतालबा किया कि शनाख्त पीरियड मुकम्मल करके बच्चों को रिहा किया जाए। वाज़ेह रहे कि पुलिस की जानिब से हिरासत में लिए गए 141 अफराद की शनाख्त पीरियड आज होनी थी। आयशा अकरम को शनाख्त पीरियड के लिए जेल बुलाया गया था। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कत्ल होने वाली नूर मुकद्दम केस का पुलिस ने चालान मुकम्मल कर लिया। जराये के मुताबिक पुलिस चालान में मुल्जिम जाहिर जाफर को मुजरिम करार दे दिया गया है, जबकि मुल्जिम के वालिदैन और थेरापी वर्कर्स के मालिक और मुलाजिम भी मुजरिम ठहराए गए। जराये का कहना है कि पीर या मंगल को पुलिस चालान अदालत में पेश करेगी। जराये के मुताबिक चालान में तमाम मुल्जिमान को सख्त सजा देने की इस्तदा की गई है, जबकि केस के मरकजी मुल्जिम जाहिर जाफर को सजाए मौत की इस्तदा की गई है। अफगानिस्तान में तालिबान ने महकमा सेहत की खवातीन मुलाजमीन को ड्यूटी पर आने की इजाजत दे दी। अफगान तालिबान के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने तालिबान की जानिब से हिदायत जारी की है कि मरकज और सूबों में महकमा सेहत की खवातीन मुलाजमीन मामूल की तरह ड्यूटी पर आ जाएं। तर्जमान तालिबान का कहना है कि इस्लामी अमारात को महकमा सेहत की खवातीन मुलाजमीन के दोबारा ड्यूटी पर आने से कोई मसला नहीं है। तर्जमान तालिबान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने शहरियों को काबुल में सरकारी अमलाक, गाड़ियां, हथियार और असला 1 हफ्ते में जमा कराने की हिदायत भी की है। तर्जमान ने शहरियों से कहा है कि सरकारी अशिया 1 हफ्ते में मुतलका महकमों में जमा करवा दें। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट को इंटरव्यू में मुईद यूसुफ ने कहा कि तालिबान के पास अब पूरा मुल्क है, मगर भी मुल्कों के पास ये मौका है कि तालिबान को तस्लीम करके इन्हें तरगीब दे सकते हैं। अमरीका भी अफगानिस्तान से अपना सफारती और इक्तसादी ताल्लुक बढ़ाए। नए अफगान हुक्मरानों को सजा देने के लिए अफगानिस्तान को अलग थलग कर देना मुनासिब नहीं होगा। मुशीर बराए कौमी सलामती अमूर का कहना है कि अमरीका और पाकिस्तान को शराकतदारों की हैसियत से आगे बढ़ने की जरूरत है। कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने कराची में कारोबारी शख्सियात से मुलाकात और इशारे से खिताब में कहा कि नवाज शरीफ के खलूस के बहस कराची के शहरियों को बोरी, भत्ते और पर्चियों से निजात मिली।
انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے سندھ کی حکومت، رینجرز، افواج پاکستان اور تمام شعبۂ زندگی کو اعتماد میں لے کر زبردست پروگرام لانچ کیا، جس سے دہائیوں کے بعد سندھ کا امن لوٹ آیا اور حکومت ملک میں جاری مہنگائی کے طوفان کو کنٹرول نہ کر سکی۔ رواں ہفتے بھی آٹے اور چینی سمیت کئی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ ادارے شماریات کی جانب سے جاری ہفتہ وار رپورٹ کے مطابق رواں ہفتے آٹا، چینی، گھی، کوکنگ آئل، تازہ دودھ، دہی، مرغی کا گوشت، انڈے، پیاز اور لہسن سمیت 22 اشیاء ضروریہ مہنگی ہوئی۔ اور سوابی سے آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں، جہاں 4 باغ سیرے گاؤں میں سزوکی کار حادثے کا شکار ہو گئی۔ مزید جانتے ہیں محمد اسماعیل یوسف زئی سے۔ حادثے کے نتیجے میں 2 افراد شدید زخمی۔ ریسکیو 1122 سوابی میڈیکل ٹیم موقع پر پہنچ گئی۔ زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرتے ہوئے ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ دوسری جانب سبی میں تنخواہوں کی عدم دستیابی، بلوچستان میں بند ٹرینوں اور ملازمین کی ترقیوں سمیت ریلوے کالونی میں صاف پانی کی عدم دستیابی پر ریلوے پریم یونین کی جانب سے احتجاجی ریلی نکالی گئی، جو مختلف شہراؤں سے ہوتی ہوئی پریس کلب پہنچی، جہاں مقررین نے خطاب بھی کیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ریلوے یونین کی جانب سے حبیب بینک میں تنخواہوں کی عدم فراہمی اور ریلوے کالونی میں پانی کی عدم فراہمی بند ہونے کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں سینکڑوں ملازمین نے شرکت کی۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ تنخواہوں کی عدم دستیابی سے ہمارے گھر میں فاقے پڑے ہوئے ہیں، والدین بیمار ہیں، جلد سے جلد ہماری تنخواہیں جاری کی جائیں اور حبیب بینک کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اور سبی سے ہی آپ کو آگاہ کریں، جہاں ڈپٹی کمشنر سبی کا کہنا ہے کہ شہر کے حالات خراب کرنے کی اجازت ہر کسی کو نہیں دیں گے۔ دلی روڈ پہ اسلحہ کے زور پر آئے روز واقعات کی روک تھام کے لیے مختلف جگہوں پہ چھاپے مارے گئے اور 3 ملزمان گرفتار کر لیے گئے، جن سے اسلحہ، موٹر سائیکل اور موبائل فونز برآمد کیے گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر سبی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہر کے حالات خراب کرنے کی اجازت کسی کو نہیں دیں گے۔ دلی روڈ پر مختلف واقعات میں ملوث افراد کے خلاف چھاپے مارے گئے، جن میں سے 3 افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے بتایا ہے کہ افراد اسلحے کے زور پر مختلف وارداتیں کرتے تھے۔ ہماری فورسز نے کامیاب کارروائی کرتے ہوئے ان افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ہماری فورس بہت بہادر ہے اور انہوں نے عوام کو ہمیشہ تحفظ فراہم کیا ہے۔ اور جنگ سے آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کریں، جہاں ایک بند میں پڑے سامان کو آگ لگ گئی۔ آئینی شاہدین کے مطابق گھر میں پڑے ہوئے سامان کو آگ نے اپنی لپٹ میں لے لیا۔ ریسکیو 112 کے اہلکاروں نے بروقت رسپانس کرتے ہوئے آگ پر مکمل کنٹرول کر کے بڑے نقصان سے بچا لیا۔ اور خیرپور سے آپ کو آگاہ کریں، جہاں پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ کریک ڈاؤن کے نتیجے میں منشیات فروش ملزم گرفتار کر کے منشیات بھی برآمد کر لی۔ خیرپور پولیس کا منشیات فروش کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ایس ایس پی خیرپور ظفر اقبال کے احکامات پر ایس ایچ او تھانہ 20 سیکشن محمد اسلم بغاری اور پولیس چوکی انچارج لقمان عبدالغفار کی کارروائی کرتے ہوئے ملزم عبدالستار اوان کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار کے قبضے سے 119 نشہ آور سپاریاں برآمد۔ انیس ابرو، این نیوز۔ خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے این نیوز HD۔